पुणे में ये इमाम साहब बैठे थे, चिराग जल रहा था। ये बार बार रात में अपनी उंगली चिराग पे लो पर डालता, जलता था, हाथ पीछे कर लेता, फिर कुछ देर के बाद फिर लो पे रखता, जलता पीछे कर लेता। सुबह जब हुई तो लड़की को कहा कि जाओ तुम, अब तो रास्ता शांत है, कोई बात नहीं। कहने लगी आप उंगली क्यों रखते थे चिराग के लो पर, जलाते क्यों था आप अपनी उंगली को? कहा वो लेके तुम क्या करोगे? कहा कि नहीं बताना पड़ेगा, नहीं बताइएगा तो हम ले जाएंगे। इमाम साहब सोचे कि अगर इसी तरह हाँ ना होता रहा तो लोग मस्जिद में आ जाएंगे, नमाजी देख लेंगे। उन्होंने बताया कि देखो तुम भी जवान हो, हम भी जवान हैं, रात में बार बार तकाजा हो रहा था, तो हम अपने नफ्स को डराने के लिए, समझाने के लिए चिराग के लो पर हाथ रखते थे, और जब जलता था तो हम कहते थे कि इस दुनिया की जो है मामूली आग तुम बर्दाश्त नहीं कर सकते हो, तो मरने के बाद अगर तुम गलत काम कर लिए, मरने के बाद जहन्नम की आग कैसे बर्दाश्त करोगे? तो ये कह के हम अपने दिल को समझा लेते थे। चली गई वो लड़की बड़े मानदार घर की थी, उनका मेहमान आने लगा, रिश्ता आने लगा, तो लड़की इनकार कर गई और कहने लगी कि हम वो इमाम साहब से करेंगे। लड़की का माँ बाप परेशान कि हम इतने करोड़पति और वो 2 रुपए का 2 रोटी कमाने वाला इमाम, हम अपनी बच्चा कैसे उसके हाथ में देते? बहुत समझाया, अच्छा तुम उस इमाम को कैसे जानते हो? कहा कि एक हम वहां रात रहे। माँ बाप को बड़ा स्वभाव हो गया कि रात रहा, अंदाज है कि इमाम साहब कुछ पढ़ के तो नहीं खिला दिया इनको। कहा कि वो ऐसी कोई बात नहीं है, वाकया सुना है, जो वाकया पेश आया। और लड़की कहने लगी कि हमको खुदा से डरने वाला शौहर चाहिए, जो खुदा से डरेगा वो बीवी का हक अदा करेगा, जो खुदा से नहीं डरता वो बीवी का हक नहीं अदा करेगा। आज हम अपने समाज में देखते हैं, मालदार लड़का भी मिलता है, चाहे वो शराबी होते कवर भी। क्या हाल हो रहा है समाज का? नशा वाले बच्चों को हम अपना लेते हैं, महज घर देख करके, मालदार देख, लेकिन जिंदगी भर रुकती रहती। गरीब अमीर से मतलब नहीं है, सुख वही मिलेगा जहां दिल को चैन है, और दिल का चैन वही है कि जो हक अदा करता है, जो बीवी का हक अदा करेगा तो बीवी सुकून से रहेगी। दौलत है और हक नहीं अदा हो रहा है तो वहां कभी चैन नहीं। इसलिए हमको अपने समाज में कोई भी काम करते हो, रिश्ता हो, कोई मामला हो, हक़ाइक़ जो है उन पर नजर रखनी चाहिए। मसाइल का जो असल बुनियाद है उस पर नजर रखनी चाहिए कि किस पर मसला सही ढंग से हल होगा। आज हम लोग जो है जाहिर परस्ती में जो है क्या जा रहे हैं, उसी का नतीजा है कि आज शादी होती है, कल रिश्ता टूट जाता है। अब तो हम लोग तो समाज में नहीं रहते हैं, एक बंद कमरों में, बंद इदारे में रहते हैं। समाज में क्या क्या होता है इनका हम लोगों को ज्यादा इल्म नहीं होता है, लेकिन बहुत से लोग बता रहे हैं कि हमारे समाज का जो नौजवान है वो तकरीबन 25% बेकार हो चुका है। 15 साल से नशे का इस्तेमाल होता है और 23-24 साल होते होते वो जो है बेकार हो जाता है, उनके जिस्म खोखला हो जाता है। हमें इस चीज पर गौर करना होगा और इस बात को भी मद्देनजर रखना होगा कि आदत कैसे छूटेगी। सिर्फ जलसा कर लेने से, पुलिस का हवाला कर देने से, डांट देने से इससे काम नहीं चलेगा। हिकमत अमली अपनानी पड़ेगी कि अगर ये बुरी लत लगी है तो कैसे इनको इससे छुटकारा मिलेगा। उसके लिए क्या हिकमत अमली
انہیں اپنانی پڑے گی دھیرے دھیرے، جیسا بھی ہو ان کے لیے آپ کو طریقہ کار اپنانا پڑے گا، ورنہ آج یہ بچہ کل وہ بچہ، یہ نسل در نسل خراب ہوتی جائے گی۔ دوسری چیز یہ ہے کہ تعلیم پر دھیان دیں، تعلیم پر دھیان دیں، سماجی طور پر جو برائیاں ہیں اس کو دور کریں، آپس میں ایک دوسرے کا تعاون کرنا سیکھیں۔ چھوٹی موٹی بات ہو تو اس کو بیٹھ کر کے رفع دفع کر لیں۔ دیکھیے سماج میں بااثر لوگ آج اگر کھڑا ہو جائے تو سماج کا ہر مسئلہ وہی حل ہو جائے گا، نہ تھانہ جانا ہے نہ کچہری جانا پڑے گا۔ لیکن سماج کا جو بااثر لوگ ہیں وہ اس میں دلچسپی لے لیتے ہیں۔ حدیث میں آیا ہے کہ جن کے بولنے سے کوئی مسئلہ حل ہو جائے پھر وہ نہیں بولتا ہے، وہ گونگا شیطان ہے، شیطان آخرس کا آدمی ہے۔ آج شیطان آخرس کی ہمارے سماج میں ہے نا طوفان ہے، سب ہے نا اپنے اپنے جائے کیا دنیا بنانے میں لگا ہوا ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتا کہ اگر آج ہمارے سماج اور گاؤں میں بگاڑ ہو گیا تو کل ہم کو بھی وہ اپنے لپیٹ میں لے ہی لے گا، ہم اس سے بچ نہیں سکتے۔ اس لیے ہم سبوں کو چاہیے کہ اپنے بارے میں بھی بھلا سوچیں، سماج کے بارے میں بھی جو ہے کہ بھلا سوچیں۔ انشاءاللہ یہ چیز مسجد کے ذریعے سے بہت اچھے انداز میں انجام پا سکتا ہے۔ مسجد بنائیے اور اس کا حق ادا کیجیے، پھر دیکھیے کہ ان کا اثر اور انعام کیا ہے۔ یہ چند باتوں پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اور ہم سب مل کر کے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہماری جو ہے محنت کو قبول کرے، ان کو نیک کام کی جو ہے توفیق عنایت کرے۔ دعا جو ہے وہ عبادت کا مغز ہے، دعا ایک ہتھیار ہے۔ جب ہم لوگ جنازہ پڑھنے جاتے ہیں تو اللہم اغفر لی حینا بولتے ہیں، حالانکہ گئے ہیں مردے کی دعا کے لیے، لیکن پہلے زندوں کے لیے اپنے لیے دعا کرتے ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ جو ہاتھ گناہوں سے آلودہ ہے وہ اللہ کے سامنے اٹھے گا تو اللہ غصہ ہوں گے نہ کہ رحم کریں گے۔ تو اس لیے دعا مانگنے سے پہلے آدمی کو استغفار بھی کرنا چاہیے، مغفرت بھی جو ہے کیا طلب کرنی چاہیے۔ مغفرت والوں کی جو ہے ہاتھ جب اٹھتا ہے نا، استغفار کرنے والوں کی جب ہاتھ اٹھتا ہے تو اس میں قبولیت کی زیادہ امید ہوتی ہے۔ تو درود شریف پڑھیں اور دعا کریں۔ اللہم صلی علی محمد آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ ہم سبوں کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہم سبوں کے گناہوں کو معاف فرما۔ اللہ اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق عنایت فرما، اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق عنایت فرما۔ اے اللہ مسجد بلال کی جو ہے کچھ کام رہ گیا ہے، ان کے تکمیل کا غیب سے اسباب مہیا فرما دے، ان کی تکمیل کا غیب سے جو ہے کیا اسباب مہیا فرما دے۔ اے اللہ اس مسجد کو مسجد کے پڑوسیوں کے لیے ہے نا سدھارنے کا ذریعہ بنا دے، قرب خدا کا جو ہے کیا ان کے ذریعہ بنا دے۔ اے اللہ ان کے ذریعے سے سماج میں اصلاح کا کام لیا جائے، اے اللہ ان کے وہ اسباب جو ہے کیا پیدا کر دیں۔ اے اللہ ہم لوگوں کو مسجد کی طرح آباد کرنے کی جو ہے سمجھ عطا کر، توفیق عنایت کر۔ اے اللہ ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقہ اور طفیل میں قبول فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وسلم اجمعین وبرحمتک یا ارحم الراحمین۔